नाज़रीन आदाब, 26 नवंबर 2022 मुताबिक यकुम जमादी अव्वल के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने जुमे को कहा कि पहले गुजरात में समाज दुश्मन अनासिर तशद्दुद में मुलव्विस होते थे और कांग्रेस उनकी हिमायत करती थी, लेकिन 2002 में सबक सिखाए जाने के बाद मुजरिमों ने ऐसी सरगर्मियों को रोक दिया और भारतीय जनता पार्टी रियासत में मुस्तकिल अमन लाई है। वजीर दाखिला ने रियासत में अगले माह होने वाले असेंबली इंतखाबात से कबल खेड़ा जिला के महुदा में बीजेपी उम्मीदवारों के हक में एक रैली निकाली, जिनमें इन ख्यालात का इजहार किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जुमे को लचित बुरफुकन के 400वें यौम पैदाइश की तकरीबात से खिताब करते हुए तारीख लिखने का सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की बहादुरी, फतह और कुर्बानी से भरपूर तारीख के बावजूद आज़ादी के बाद जो कुछ पढ़ाया जाता है वो नौआबादियाती दौर में एक साजिश की शक्ल में लिखी गई तारीख है। वजीर आजम ने कहा कि हिंदुस्तान की तारीख गुलामी की नहीं है, लेकिन 1947 से हमें गुलामी की तारीख पढ़ाई गई। योगी हुकूमत ने उत्तर प्रदेश के 3 अजला गाजियाबाद, आगरा और प्रयागराज में पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम को नाफिज करने का भी फैसला किया है। काबिल जिक्र है कि मुख्तलिफ सरकारी कमेटियों ने ऐसे शहरों में पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम के निफाज की वकालत की है जहां आबादी तेजी से बढ़ रही है और वहां की कुल आबादी 10 लाख से ज्यादा है। मथुरा वाक़े श्री कृष्ण जन्मभूमि तनाज़े के दरमियान अखिल भारतीय हिंदू महासभा ने 6 दिसंबर को मथुरा के शाही ईदगाह में लड्डू गोपाल का जलाभिषेक और हनुमान चालीसा का पाठ करने का ऐलान किया है। हिंदू महासभा की तरफ से यह भी कहा गया है कि हर हाल में तंजीम के कारकुनान इस काम को मुकम्मल करके ही मानेंगे। लखीमपुर खीरी तशद्दुद मामले में मरकजी वजीर अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा को सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा है। अदालत उज़्मा ने मुल्जिम आशीष मिश्रा की जमानत अर्जी खारिज कर दी है। अर्जी पर समाअत करते हुए अदालत ने हुक्म दिया है कि ट्रायल कोर्ट 29 नवंबर या एक हफ्ते के अंदर इल्जाम तय करे। इसके बाद 12 दिसंबर को इस अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट समाअत करेगी। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक इस्लामी जमहूरिया ईरान की वजारत खारिजा के तर्जुमान नासिर कनानी ने एक बयान में ऐलान किया है कि तेहरान चंद मगरबी मुल्कों के ईरान मुखालिफ अक़दाम की बुनियाद पर अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक काउंसिल की मंजूर करदा करारदाद की शदीद मजम्मत करता है। इस बयान में कहा गया है कि निहायत अफसोस की बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक काउंसिल को सिर्फ चंद मुल्कों के मुख्तसर मुद्दत मफादात की खातिर एक मरतबा फिर गलत तौर पर इस्तेमाल किया गया है। ईरान की वजारत खारिजा ने सराहत के साथ ऐलान किया कि जर्मनी और इंसानी हुकूक काउंसिल के खुसूसी इजलास में ईरान मुखालिफ करारदाद के बानी ममालिक ने सियासी महर्रिकात के हामिल अक़दाम की अंजामदही में तारीखी गलती का इर्तिकाब किया है। सऊदी अरब के साहिली शहर जद्दा समेत मगरबी इलाकों में शदीद बारिश के नतीजे में कम अज कम 2 अफराद के हलाक होने की खबर है। बारिश के सबब स्कूल बंद और फ्लाइट्स मुलतवी कर दी गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक मक्का रीजनल गवर्नमेंट ने अपने ट्विटर पेज पर कहा कि हम तमाम अफराद से मुतालिबा करते हैं कि जब तक इंतहाई जरूरत न हो उस वक्त तक लोग घरों से बाहर न निकलें। जद्दा में शदीद बारिश के नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल की वीडियोज सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, जिसमें पानी को घरों में दाखिल होते और गाड़ियों को डूबते हुए देखा जा सकता है। अमरीकी अरबपति और कारोबारी और ट्विटर के मालिक एलन मस्क ने जुमेरात को कहा कि सोशल मीडिया अगले हफ्ते बंद अकाउंट्स को दोबारा फाल कर देगा क्योंकि सारिफीन की अक्सरियत ने आम माफी के हक में वोट दिया है। मिस्टर मस्क ने ट्वीट किया कि एमनेस्टी अगले हफ्ते शुरू हो रही है। मिस्टर मस्क ने 19 नवंबर को 45वें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सफा भी बहाल कर दिया, जिनका अकाउंट अमरीका में फसादात के 2 दिन बाद 8 जनवरी 2021 से सस्पेंड कर रखा गया था। पीर को ट्विटर ने अमरीकी रैप आर्टिस्ट, रिकॉर्ड प्रोड्यूसर और फैशन डिजाइनर का अकाउंट भी बहाल कर दिया। मिस्टर मस्क ने ट्विटर का नया मालिक और सीईओ बनने के बाद 28 अक्टूबर को कंपनी की पॉलिसियों और रोजमर्रा के कामों में अहम तब्दीलियां की हैं। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत केस की समाअत में पीटीआई चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि पार्टी के 25 मई को इस्लामाबाद में जलसे को H9 और G9 ग्राउंड के बजाय D चौक की जानिब बढ़ाने का फैसला हुकूमती तशद्दुद के नतीजे में किया गया था। 3 सफ़हात पर मुश्तमिल जवाब में कहा गया है कि डी चौक की जानिब एहतिजाज का फैसला 25 मई को शाम 6:05 पर अदालत उज़्मा के हुक्मनामा जारी होने से बहुत पहले ले लिया गया था और डी चौक पहुंचने की काल का मकसद एक एहतिजाजी इज्तिमा था जिसके लिए हुकूमत की तरफ से गैर कानूनी तौर पर इजाजत नहीं दी गई। चीन दुनिया की सबसे बड़ी वीडियो गेमिंग मार्केट है, लेकिन चीनी हुकूमत ने एक ऐसा इक़दाम किया है जिससे 75% से जायद कम उम्र बच्चों की इस आदत से जान छूट गई है। चीन की हुकूमत ने 1 साल पहले
18 سال سے کم عمر بچوں میں ویڈیو گیم کی لت پر قابو پانے کے لیے ان کے ویڈیو گیم کھیلنے کے لیے اوقات متعین کر دیے تھے، اور اب رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ حکومت کی جانب سے گیم کھیلنے کے اوقات متعین کر دیے جانے کی وجہ سے ویڈیو گیم کی لت پر بنیادی طور پر قابو پا لیا گیا ہے، اور اب 75% سے زیادہ کم عمر افراد ایک ہفتے میں 3 گھنٹے سے بھی کم ویڈیو گیم کھیلتے ہیں۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج کہا کہ ان کی ڈبل انجن والی حکومت فیروز آباد کی شیشے کی صنعت کو ایک نئی شناخت دینے کے لیے تکنیکی اور دیگر مسئلوں کو دور کرنے کا کام کرے گی اور کاروباریوں کو سہولتیں اور سیکورٹی بھی فراہم کی جائے گی۔ مسٹر یوگی نے آج یہاں تلک انٹر کالج میدان میں روشن خیالی کانفرنس سے خطاب کے ساتھ ہی 270 کروڑ روپے کے منصوبوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نئے ہندوستان کے ساتھ ساتھ نئے اتر پردیش کی بھی تعمیر کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ کانچ کی صنعت کو نئی شناخت دینے کے لیے حکومت کی جانب سے نئی تکنیکی پیکیجنگ اور ڈیزائننگ کی سہولتیں فراہم کی جائیں، جس سے کانچ کی صنعت کا ایکسپورٹ کاروبار ایک نئی اونچائی تک پہنچ سکے۔ جامعۃ الحسنات للبنات دوبگہ میں ایک دینی جلسے کا انعقاد ہوا، جس کی صدارت مولانا کفیل احمد ندوی اور نظامت کے فرائض مولانا محمد سعید اللہ ندوی نے انجام دیے۔ اس موقع پر دارالعلوم ندوۃ العلماء کے استاد اور مدارس ملحقہ کے انچارج مولانا کفیل احمد ندوی نے طالبات جامعہ کو پند و نصیحت سے نوازا۔ انہوں نے کہا کہ عصر حاضر کی تہذیب اور دل فریب باتوں سے ہرگز متاثر نہ ہوں، بلکہ اسلامی تعلیمات اور اسلاف کے نقش قدم پر چلیں، کیونکہ یہی کامیابی کی کنجی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ سچ ہے کہ عورت کا اعلیٰ کردار پورے خاندان کے لیے نعمت اور برکت ثابت ہو سکتا ہے۔ اتر پردیش کانگریس کے زونل صدر و سابق ریاستی وزیر نکل دوبے نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صوبے اور ملک کے کسانوں کے اہم مسائل پر گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں کافی تعداد میں دھان گنا کے خریداری کے مراکز کی کمی کی وجہ سے کسانوں کو دور دراز کے علاقوں میں جا کر اپنی فصل بیچنی پڑتی ہے۔ اول تو کسان اپنی لاگت کی قیمت کو نہیں نکال پاتا، اور مزید یہ کہ خریداری مرکز کئی کلومیٹر دور ہونے کی وجہ سے اس پر آمد و رفت کا اضافی خرچہ بھی برداشت کرنا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ زیادہ تر خریداری سینٹر پر ہائی بریڈ دھانوں کی خریداری نہیں ہو رہی ہے۔ خریداری مراکز پر دستیاب تول مشینوں سے گھٹ تولی بھی کی جا رہی ہے۔ کسانوں کی طرف سے متعدد مرتبہ شکایت کرنے کے باوجود متعلقہ حکام کوئی توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ شیعہ علماء ہند اور شیعہ پرسنل لا بورڈ قدیم کے زیر اہتمام امامیہ ہال لکھنؤ میں 26 نومبر کو 11 بجے دن میں 5ویں اہل بیت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں علماء کرام اسلام کی تعلیمات پر روشنی ڈالیں گے اور ملک میں اتحاد، اخوت، ہم آہنگی اور میل ملاپ کو فروغ دینے کے لیے اسلامی تعلیمات کو اجاگر کریں گے۔ کانفرنس میں ملک کے مختلف حصوں سے علماء کرام اور دانشوران ملت کی شرکت متوقع ہے۔ جنرل سیکریٹری مولانا علی حسین قمی نے بتایا کہ 26 نومبر کو امامیہ ہال وکٹوریہ اسٹریٹ لکھنؤ میں 7 بجے شب میں ایک مجلس عزا منعقد ہوگی، جس کو مولانا میسم زیدی خطاب کریں گے۔ ساہتیہ گاندھا اور یو پی پریس کلب کے اشتراک سے ہونے والے قافیہ ردیف مشاعرے کا انعقاد 26 نومبر دوپہر 3 بجے یو پی پریس کلب میں کیا جائے گا، جس میں دریاباد کے مشہور استاد شاعر رہبر تابانی اور رضوان فاروقی کو قافیہ ردیف ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ مشاعرے کی صدارت سنجے مشرا شوق اور نظامت کا فریدہ شہباز طالب انجام دیں گے۔ مشاعرے میں مہمان خصوصی کے طور پر دبئی سے تشریف لائے فرحان واسطی شرکت کریں گے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔